अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 171 से 173 तक जो है लर्न करेंगे। बहुत ही ध्यान तवज्जो से सुनेगा, अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 171। व मसलू और मिसाल, व मसलू और मिसाल, व मसलू और मिसाल अल्लज़ीना उनकी जिन्होंने, अल्लज़ीना उनकी जिन्होंने, अल्लज़ीना उनकी जिन्होंने कफरू कुफ्र किया, कफरू कुफ्र किया, कफरू कुफ्र किया। कमसली मानित मिसाल, कमसली मानित मिसाल, कमसली मानित मिसाल अल्लज़ी उसके हैं जो, अल्लज़ी उसके हैं जो, अल्लज़ी उसके है जो यनइकु चीख कर पुकारता है, यनिकु चीख कर पुकारता है, यनइकु चीख कर पुकारता है। बिमा उसे जो, बिमा उसे जो, बिमा उसे जो ला यस्माउ नहीं सुनता, ला यस्माउ नहीं सुनता, ला यस्माउ नहीं सुनता इल्ला मगर, इल्ला मगर, इल्ला मगर दुआ पुकार, दुआ पुकार, दुआ पुकार व निदा और आवाज़, व निदा और आवाज़, व निदा और आवाज़। सुमुन बहरे, सुमुन बहरे, सुमुन बहरे, बुकमुन गूंगे, बुकमुन गूंगे, बुकमुन गूंगे, उम्युन अंधे हैं, उम्युन अंधे हैं, उम्युन अंधे हैं, उम्युन अंधे हैं। फहुम बस वो, फहुम बस वो, फहुम बस वो ला याकिलून नहीं वो अकल रखते, ला याकिलून नहीं वो अकल रखते, ला याकिलून नहीं वो अकल रखते। अब इसे वहाँ से पढ़ लेंगे। वमसलुल लज़ीना कफ़रू कमसलिल लज़ी यनइकु बिमा ला यस्मउ इल्ला दुआअ व निदाअ सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला याकिलून। और मिसाल उनकी जिन्होंने कुफ्र किया, मानिद मिसाल उसके हैं जो चीख कर पुकारता है, उसे जो नहीं सुनता मगर पुकार और आवाज़, बहरे गूंगे और अंधे हैं, बस वो नहीं वो अकल रखते। एक बार वापस से इसे रिपीट करेंगे। वमसलुल लज़ीना कफ़रू कमसलिल लज़ी यनइकु बिमा ला यस्मउ इल्ला दुआअन व निदाअ सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला याकिलून। और मिसाल उनकी जिन्होंने कुफ्र किया, मानी दे मिसाल उसके हैं जो चीख कर पुकारता है, उसे जो नहीं सुनता मगर पुकार और आवाज़, बहरे गूंगे अंधे हैं, बस वो नहीं वो अकल रखते। अब आयत नंबर 172 लर्न करेंगे। या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो जो, या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो जो, या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, आमनु ईमान लाए हो, आमनु ईमान लाए हो, कुलू खाओ तुम, कुलू खाओ तुम, कुलू खाओ तुम मिन तय्यिबाती पाकीज़ा चीज़ों में से, मिन तय्यिबाती पाकीज़ा चीज़ों में से, मिन तय्यिबाती पाकीज़ा चीज़ों में से, माँ जो, माँ जो, माँ जो रज़क़नाकुम अता की हमने तुम्हें, रज़क़नाकुम अता की हमने तुम्हें, रज़क़नाकुम अता की हमने तुम्हें, वशकुरु और शुक्र करो, वशकुरु और शुक्र करो, वशकुरु और शुक्र करो, लिल्लाही अल्लाह का, लिल्लाही अल्लाह का, लिल्लाही अल्लाह का, इन अगर, इन अगर, इन अगर कुंतुम हो तुम, कुंतुम हो तुम, कुंतुम हो तुम इयाहू सिर्फ उसी की, इयाहू सिर्फ उसी की, इयाहू सिर्फ उसी की, ताबुदून तुम इबादत करते, ताबुदून तुम इबादत करते, ताबुदून तुम इबादत करते। अब इसे वहाँ से पढ़ लेंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वशकुरु लिल्लाह, वशकुरु लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, खाओ तुम पाकीज़ा चीज़ों में से जो अता की हमने तुम्हें, और शुक्र करो अल्लाह का अगर हो तुम सिर्फ उसी की तुम इबादत करते। एक बार वापस से इसे रिपीट करेंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वशकुरु लिल्लाह, वशकुरु लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून।
اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کھاؤ تم پاکیزہ چیزوں میں سے جو عطا کی ہم نے تمہیں، اور شکر کرو اللہ کا اگر ہو تم صرف اسی کی تم عبادت کرتے۔ اب آیت نمبر 173 لرن کریں گے۔ انما بے شک، انما بے شک، انما بے شک، حرما اس نے حرام کیا ہے، حرما اس نے حرام کیا ہے، حرما اس نے حرام کیا ہے، علیکم تم پر، علیکم تم پر، علیکم تم پر، المیتۃ مردار، المیتۃ مردار، المیتۃ مردار، والدم اور خون، والدم اور خون، والدم اور خون، ولحما اور گوشت، ولحما اور گوشت، ولحما اور گوشت، الخنزیر خنزیر، خنزیر پر کا، الخنزیر خنزیر پر کا، الخنزیر خنزیر پر کا، وما اور جو، وما اور جو، وما اور جو، اہلا پکارا گیا، اہلا پکارا گیا، اہلا پکارا گیا، بھی اس کو، بھی اس کو، بھی اس کو، لغیری واسطے غیر، لغیری واسطے غیر، لغیری واسطے غیر، اللہ اللہ کے، اللہ اللہ کے، اللہ اللہ کے، فمنی تو جو کوئی، فمنی تو جو کوئی، فمنی تو جو کوئی، اس درہ مجبور کیا گیا، اس درہ مجبور کیا گیا، اس درہ مجبور کیا گیا، غیر نہ، غیر نہ، غیر نہ، باغن سرکشی کرنے والا ہو، باغن سرکشی کرنے والا ہو، باغن سرکشی کرنے والا ہو، ولا اور نہ، ولا اور نہ، ولا اور نہ، عادن حد سے بڑھنے والا ہو، عادن حد سے بڑھنے والا ہو، عادن حد سے بڑھنے والا ہو، فلا تو نہیں، فلا تو نہیں، فلا تو نہیں، اسما کوئی گناہ، اسما کوئی گناہ، اسما کوئی گناہ، اسما کوئی گناہ، علیہ اس پر، علیہ اس پر، علیہ اس پر، انا بے شک، انا بے شک، انا بے شک، اللہ اللہ، اللہ اللہ، اللہ اللہ، غفور بہت بخشنے والا ہے، غفور بہت بخشنے والا ہے، غفور بہت بخشنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ ومن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم۔ بے شک اس نے حرام کیا ہے تم پر مردار اور خون اور گوشت خنزیر پر کا، اور جو پکارا گیا اس کو واسطے غیر اللہ کے، تو جو کوئی مجبور کیا گیا نہ سرکشی کرنے والا ہو اور نہ حد سے بڑھنے والا ہو تو نہیں کوئی گناہ اس پر، بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ایک بار واپس سے اسے ریپیٹ کریں گے۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم۔ بے شک اس نے مردار حرام کیا ہے تم پر، مردار اور خون اور گوشت خنزیر پر کا، اور جو پکارا گیا اس کو واسطے غیر اللہ کے، تو جو کوئی مجبور کیا گیا نہ سرکشی کرنے والا ہو اور نہ حد سے بڑھنے والا ہو تو نہیں کوئی گناہ اس پر، بے شک اللہ بہت بخشنے والا ہے نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو الحمدللہ ہماری ورڈ ٹو ورڈ میڈنگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے۔ آیت نمبر 171 کی جو تفسیر میں پچھلے ویڈیو میں ڈال چکی ہوں اور اس کا ورڈ میننگ رہ گیا تھا، اس لیے میں نے اس میں ایڈ کر دیا، انکلوڈ کر دیا تاکہ یہ چھوٹے نہ، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ ورڈ ٹو ورڈ میننگ مکمل ہو چکی ہے۔ بہت ہی دھیان ہوتا ہے جیسے سنیے گا اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔